आला हजरत के बारे में जब मैं पढ़ रहा था, उनका व्यक्तिमत्व एक बड़ा ही, जिसको हम करिश्मेटिक कहते हैं, इस प्रकार का व्यक्तिमत्व। उनके सारे कामों को अगर हम देखें, उनके चारों को व्यवहारों को देखें, उनके ज्ञान को देखें, तो एक व्यक्ति में इतना ज्ञान है, इससे हो सकता है ये हमको आश्चर्य लगे। दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से हुजूर आला हजरत का 107वां उर्स मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। हुजूर आला हजरत कौन हैं, आपकी क्या शान है, और महाराष्ट्र के सीएम ने आखिर क्या बात कही हुजूर आला हजरत को लेकर के, ये तमाम बातें भी हम आज की वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। और हाँ, ये बात पहले ही वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मैं बहुत कोशिश करूँगा कि छोटी सी वीडियो बने ताकि कम वक्त में आपको ज़्यादा नॉलेज मिल सके, इसलिए वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा। हुजूर आला हजरत कौन है? हुजूर आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह हैं। अल्लाह ने यकीनन आपको बड़ी सलाहियतों के साथ नवाजा, साथ ही साथ अल्लाह के वो नेक बंदे हैं आप, जिन्हें एक सच्चा आशिक रसूल कहा जाता है। आपकी शान यह है कि अल्लाह ने आपके ऊपर बड़ी नवाजिशें की, और यकीनन हम जानते हैं कि आप बड़े ज़हीन थे, यानी बचपन की उम्र में वो बच्चे जो खेल कूद में लगे रहते हैं, लेकिन आप जो हैं उनसे थोड़ा अलग ही रहा करते थे। बताया जाता है कि जब एक मर्तबा कुरान मजीद आप सीखने के लिए अपने मौलाना के पास गए, तो मौलाना जो है वो कुरान आपको सिखा रहे थे, लेकिन एक जगह पर आकर के हुजूर आला हजरत यानी इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ज़बर और ज़ेर का मामला जो है उनके अंदर अटक गया, यानी मौलवी साहब आपको कुछ पढ़ाते और आप पढ़ कुछ और रहे थे। लगातार ये चीज़ होती रही, लेकिन आपकी ज़बान से वो बात निकली ही नहीं जो कि मौलवी साहब पढ़ाना चाहते थे। ये मंजर देखकर आपके दादा जो थे वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हुए, और जब दूसरा कुरान मजीद खोला गया तो ऐसे वक्त में उसमें वाकई में जो हुजूर आला हजरत पढ़ रहे थे वही सही लफ्ज़ था, यानी कुल मिलाकर के ज़बर और ज़ेर का फ़र्क था, लेकिन हुजूर आला हजरत की ज़बान से यकीनन गलत अल्फाज नहीं निकल रहा था। तो बचपन से ही अल्लाह ने आपकी ज़बान के अंदर ये तासीर रख दी थी। क्या बात है, सुबहान अल्लाह। आपको बता देना चाहता हूँ, जब दादा ने ये मंजर देखा था तो आपके पास वो आए थे और आकर के पूछा ये बात कि तुम्हें जब मौलवी साहब पढ़ा रहे थे तो उस वक्त वो चीज़ क्यों नहीं बोल रहे थे? तो ऐसे में हुजूर आला हजरत ने कहा कि मैं बोलना तो चाहता था, लेकिन मेरी ज़बान से वो चीज़ जारी ना हो रही थी, और हकीकत तो यही थी कि मौलवी साहब ज़बर और ज़ेर की वजह से गलत पढ़ा रहे थे, लेकिन हुजूर आला हजरत को अल्लाह ने यकीनन ऐसी ताकत से नवाजा था कि आपकी ज़बान से गलत वर्ड जो था वो निकल ही नहीं रहा था। तो ये अल्लाह ताला ने आपको नवाजा था, और आपकी ये पहली करामतों में से एक करामत है। महज 4 साल की उम्र में आपने कुरान मजीद देख के पढ़ना सीख लिया था। दोस्तों, जिस उम्र में बच्चे सही से बोल नहीं पाते, उस उम्र में आप जो थे वो नाजरा कर चुके थे। ये अल्लाह की शान है, अल्लाह ने आपको इस तरह से ज़हीन बनाया। हुजूर आला हजरत की शान ये है कि जब आप घर से बाहर निकलते और उस गली से अगर औरतें गुजरती तो फ़ौरन ही आप अपनी नज़रों को झुका लिया करते थे, और आप दबे पैर चला करते थे, यानी आपके पैरों की आवाज़ नहीं आया करती थी। कुर्बान जाइए हुजूर आला हजरत के ऊपर कि आप हर सब्जेक्ट के अंदर, हर विषय के अंदर यकीनन अव्वल थे। कुल मिलाकर कोई किसी सब्जेक्ट के अंदर महारत हासिल करता है, लेकिन हुजूर आला हजरत की शान ये थी आप हर सब्जेक्ट के अंदर यकीनन अव्वल थे। साथ ही साथ दोस्तों, 13 साल की उम्र में जब बच्चे बालिग भी नहीं होते, उस उम्र में आपने पहला फतवा जारी किया था। दोस्तों, आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि आपके अंदाज के, आपके अखलाक को देख करके और साथ ही साथ आपके इल्म को देख कर लोग आपको हाफिज कहने लगे थे, लेकिन आप हाफिज ना थे। लेकिन जब आपकी नज़रों के सामने ये बात आई कि लोग आपको हाफिज के लक़ब से बुलाते हैं, तो ये बात आपको नागवार गुजरी, और आपने ठाना कि मैं रोज़ाना एक पारा जो है उसका हाफजा करूँगा। और अल्लाह की शान देखिए कि जिन बच्चों को सालों साल लग जाते हैं हाफजा मुकम्मल करने में, महज आपने 30 दिन के अंदर पूरा कुरान मजीद जो था उसका हाफजा कर लिया। सुबहान अल्लाह, क्या शान है अल्लाह के महबूब बंदों की। आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि हुजूर आला हजरत ने बेशुमार किताबें लिखी, बहुत सारे फतवे दिए, और आज भी वो फतवे जो हैं वो डंके की चोट पर बोलते हैं। ये शान है हुजूर आला हजरत की। आप वो सच्चे आशिक रसूल हैं जिन्होंने हमें प्यारे आका से मोहब्बत करने का तरीका बताया। आज की इस फितने भरे दौर
دور میں آپ نے ہمیں صحیح راستہ دکھایا ہے، اور حضور اعلیٰ حضرت کا جو مسلک ہے وہ اللہ کے محبوب کا مسلک ہے، یعنی آپ وہی مسلک بیان کرتے ہیں جو اللہ کے رسول کا مسلک ہے، لیکن بعض لوگ پھر بھی ان چیزوں کو یقیناً سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے کئی سارے فتوے لکھے، فتاوی رضویہ کے اندر یہ چیز موجود ہے، اور ساتھ ہی ساتھ سب سے بہترین انداز میں آپ نے قرآن مجید کا ترجمہ کیا، جس میں کسی بھی طرح سے اللہ یا اس کے رسول یا کسی بھی طرح سے اللہ کے نیک بندوں کی شان میں گستاخی محسوس نہیں ہوتی۔ اور سب سے زیادہ بکنے والی اگر کوئی ترجمے کی کتاب ہے تو وہ یقیناً کنز الایمان ہے۔ اللہ نے آپ کو کتنی زیادہ نعمتوں سے نوازا، یہاں تک کہ قربان جائیے حضور اعلیٰ حضرت کی ذات پر کہ حضور اعلیٰ حضرت کو جاگتی آنکھوں سے پیارے آقا رسول کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا، یعنی جتنے بھی سب نے اپنے خواب میں پیارے آقا کی زیارت کی، لیکن آپ نے اپنے جاگتی آنکھوں سے زیارت کی۔ تو ایسے وقت میں دوستوں ہم کیوں نہ بیان کریں حضور اعلیٰ حضرت کی شان، جنہوں نے ہمیں فتنے بھرے دور میں حق کا راستہ بتایا، آقا سے سچی محبت کرنے کا طریقہ بتایا، جشن عید میلاد النبی منانا سکھایا اور صحیح طریقے سے منانا سکھایا۔ ہر ایک مسئلے کے اوپر آپ نے اتنا بیان کیا ہے کھل کر کے، آپ نے اس انداز سے نعت شریف لکھی ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ حضور آپ کے سامنے بیٹھے ہوں اور آپ نعت لکھ رہی ہوں۔ یہ شان بخشی اللہ تعالیٰ نے آپ کو۔ یقیناً آج بھی بڑے بڑے عالم جو ہیں وہ حضور اعلیٰ حضرت کی نعت کو سمجھ نہیں پاتے۔ وہیں دوستوں فڈنویس جو کہ مہاراشٹر کے سی ایم ہیں، انہوں نے بھی حضور اعلیٰ حضرت کی شان کو بیان کیا، اور جس انداز سے بیان کیا وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے کھلے عام یہ بات کہہ دی کہ یہ کسی عام انسان کے بس کی بات ہے ہی نہیں۔ آپ جیتا جاگتا جو ہے وہ لائبریری تھے، آپ جیتے جاگتے جو ہے وہ یونیورسٹی تھے، یعنی ہر ایک چیز کے اندر آپ کو مہارت حاصل تھی، گणت میں، سائنس میں، تو ہر اس میں آپ نے فتوے دیے ہیں۔ تو یہ شان اللہ نے بخشی، آپ اس ویڈیو کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کے بارے میں جب میں پڑھ رہا تھا، ان کا ویکتیمتو بڑا ہی اس کو ہم کرشمیٹک کہتے ہیں، اس پرکار کا ویکتیمتو، ان کے سارے کاموں کو اگر ہم دیکھیں، ان کے چاروں کو ویوہاروں کو دیکھیں، ان کے گیان کو دیکھیں، تو ایک ویکتی میں اتنا گیان ہے کہ ہو سکتا ہے یہ ہم کو آشچर्य لگتا ہے۔ اور کئی بار ہم لوگ یونیورسٹی سے ڈگری لیتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بنا پڑھے تب ایک یونیورسٹی بن جاتے ہیں۔ اسی پرکار سے اگر ہم اعلیٰ حضرت کا ویکتیمتو دیکھیں، اپنے آپ میں ایک یونیورسٹی تھے، ایک گیان کا، نالج کا کیندر، چاہے وہ شاستر ہو، گणت ہو، چیز میں جس پرکار کا گیان ہمیں پہنچانے کا پریاس۔ تو کل ملا کر کے آپ نے اس ویڈیو کو بھی دیکھ لیا۔ اگر آپ حضور اعلیٰ حضرت کے چاہنے والے ہیں، ان سے محبت کرنے والے ہیں، تو ویڈیو کو لائک کر کے اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ ضرور شیئر کیجیے گا۔ میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ بتلا دو گستاخ نبی کو، غیرت مسلم زندہ ہے، اور دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج